अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम राजकुमार सिंह, मैं पश्चिम बंगाल उत्तर दिनाजपुर जिला करंदी थाना से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि इस्लाम शास्त्र अनुसार अगर कोई इस्लाम आदमी अच्छे काम करते हुए मर जाए तो उससे जन्नत प्राप्ति होती है, बिल्कुल सही तरीके से। अगर कोई गैर मुस्लिम जैसे हिंदू अच्छे काम करते हुए मर जाए तो उसी को क्या सर प्राप्ति होगी? आई वांट टू क्लियर आंसर ऑफ दिस माय क्वेश्चन प्लीज सर। भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है कि अगर मुसलमान अच्छे काम करते हुए मर जाता है तो उससे जन्नत मिलती है, जब हिंदू अच्छे काम करते मरता है तो क्या मिलता है उससे, ये इसका सवाल है। भाई साहब हर एग्जामिनेशन में कुछ ना कुछ शराइत होते हैं। मिसाल के तौर पे मैं जब 10th स्टैंडर्ड पास किया ICSE में सन 1982 में, मेरे 6 सब्जेक्ट थे मुझे पास होने के लिए, मिनिमम 6 सब्जेक्ट, इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथमेटिक्स, साइंस, हिंदी, ये 6 सब्जेक्ट थे जो कंपलसरी थे। इसी तरीके से जन्नत में जाने के लिए 4 शराइत है। जन्नत में जाने के लिए सूरह अल असर सूरा नंबर 103 आयत नंबर 1 से 3 तक में लिखा है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनू व आमिलु सॉलिहाती व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अल्लाह ताला कसम खाते हैं ज़माने की, वक्त की, कि आदमी खसारे में है। सिर्फ वो लोग नजात पाएंगे जो लोग के पास 4 चीज़ें हैं। नंबर 1 ईमान, नंबर 2 अमल सॉलिहात, अच्छे अमाल करना, नंबर 3 वतवासौ बिल हक़, लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाना, और नंबर 4 वतवासौ बिस सब्र, लोगों को सब्र की तरफ बुलाना। तो जन्नत में जाने के लिए सूरह अल असर के मुताबिक 4 चीज़ों की ज़रूरत है। ईमान, मानना कि खुदा एक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, बुत परस्ती गलत है। नंबर 2 अच्छे अमाल, नंबर 3 वतवासौ बिल हक़, दावा देना, नंबर 4 वतवासौ बिस सब्र। इन चारों चीज़ों में से एक भी चीज़ कम है तो आप जन्नत में नहीं जाएंगे। अगर अल्लाह ताला माफ़ करना चाहता है ग्रेस मार्क्स देख के तो अलग बात है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह निसा में सूरा नंबर 4 आयत नंबर 48 में, और सूरह निसा सूरा नंबर 4 आयत नंबर 116 में कि अल्लाह अगर चाहे तो कोई भी गुनाह को माफ़ कर सकते, लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ़ करेंगे। तो आम तौर पे जन्नत में जाने के लिए 4 चीज़ की ज़रूरत है। आपको शिर्क नहीं करना चाहिए। तो अगर एक आदमी को 4 में से 3 चीज़ में अच्छे मार्क्स मिले, मिसाल के तौर पे मैं 10th स्टैंडर्ड के अंदर 6 सब्जेक्ट में से 5 सब्जेक्ट में 100% मिले मुझे, और एक सब्जेक्ट में मैं फेल हो गया हूँ, एक सब्जेक्ट में मिलता है 5 आउट ऑफ 100, तो क्या मैं एग्जामिनेशन में पास होगा भाई साहब? नहीं सर। मैं 10th स्टैंडर्ड पास होगा? नहीं। नहीं। क्यों नहीं? लेकिन मुझे 5 में तो 100% मिले। नहीं, सब 6 में पास होना चाहिए। 5 में से 100 से 100 मिले तो 6 में पास होना चाहिए। भले सब 6 में 100 में से 50 मिले चलेगा, लेकिन 5 में आपको 100 में से 100 मिले, एक में फेल हुए तो 10th स्टैंडर्ड फेल। इसीलिए जन्नत में जाने के लिए एक शर्त है कि शिर्क नहीं करना चाहिए। आप समझे? शिर्क नहीं करना चाहिए। उसके अलावा ईमान होना चाहिए, आपके अच्छे अखलाक होना चाहिए, आपको दावा देना चाहिए, सब्र होना चाहिए। आप बोले एक इंसान अच्छे काम करता है, ना चोरी करता है, मदद करता है, चैरिटी देता है, लेकिन शिर्क करता है, अल्लाह के अलावा, खुदा के अलावा, ईश्वर के अलावा किसी और की इबादत करता है, तो जन्नत में जा ही नहीं सकता है। अपने आप को अगर मुसलमान बोलता है और शिर्क करता है फिर भी जन्नत में नहीं जाएगा। खाली मुस्लिम बोलने से कोई इंसान जन्नत में नहीं जाएगा। मुस्लिम बोलने के बावजूद उसे शिर्क नहीं करना होगा, ईमान लाना होगा, अच्छा अमाल करना होगा, दावत पेश करना होगा, और सब्र की दावत भी पेश करना होगा। ये सब होंगे तो जन्नत में जाएगा, वरना नहीं जाएगा। जी दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने आज की वीडियो देखी है तो दोस्तों बहुत बेहतरीन वीडियो थी। जैसे कि इस बंदे ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया है कि जितने भी मुसलमान हैं अगर वो अच्छे काम करेंगे तो जन्नत में जाएंगे, लेकिन अगर हिंदू लोग अच्छे काम करेंगे तो उनका क्या होगा। जिस पर दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस बंदे को बहुत बेहतरीन जवाब दिया है कि जितने भी मुसलमान हैं अगर वो अच्छे काम करेंगे तो वो जन्नत में जाएंगे। ये तो बिल्कुल 100% सही बात है।
لیکن اگر ہندو لوگ جو ہے وہ اچھے کام کرے تو ان کا کیا ہوگا؟ تو دوستو سب سے پہلے اگر آپ ایگزامینیشن میں ایک مثال ہے، جب آپ ایگزامینیشن میں بیٹھے ہوں گے، صحیح ہے دوستو، تو ایگزامینیشن کے کچھ رول ریگولیشن ہمارے پاس ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے جو ہے 10 پیپر ہے، 10 پیپر میں سے آپ لوگوں نے ایک پیپر فیل کر دیا ہے، تو کیا آپ 10 کلاس میں جا سکیں گے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں جا سکتے۔ تو اس کے لیے ہمارے پاس ایمان کے لیے جو سب سے پہلے ضرورت ہے کلمے کی، صحیح ہے دوستو، کہ ایک بندہ جو ہے پہلے کلمہ پڑھے گا، کلمہ شہادت پڑھے گا، اللہ پہ یقین رکھے گا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغمبر مانے گا، تو تب وہ جنت میں داخل ہو سکے گا۔ جیسے کہ دوستو ایک قرآن مجید میں ایک سورت ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق۔ اس کے لیے جو سب سے پہلے ضروری ہے ایمان لانا۔ دوسری جو اہم بات ہے اچھے کام کرنا، لوگوں کو بھلائی کی طرف لانا اور لوگوں کو صبر کی طرف بلانا۔ یہ 4 باتیں اگر ایک انسان میں موجود ہو تو تب وہ جنت میں داخل ہو سکے گا۔ لیکن بہت سے جو لوگ ہیں وہ اچھے کام تو کرتے ہیں لیکن ان کے پاس ایمان نہیں ہوتا ہے۔ دوستو اس دنیا میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اچھے کام کرتے ہیں اور لوگوں کو ڈونیشن بھی دیتے ہیں، لوگوں کو زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، لیکن ان کے پاس ایمان نہیں ہوتا ہے، تو ان کا جو ہے وہ آخرت میں کیا ہوگا؟ وہ لوگ سارے دوزخ میں جائیں گے۔ یہ کیوں جائیں گے؟ کیونکہ ان کے پاس ایمان نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کو نہیں مانتے ہیں، اللہ کے پیغمبر کو نہیں مانتے ہیں۔ لیکن جب آپ کے پاس یہ 4 باتیں آپ کے پاس نہیں ہوں گی تو اگر آپ لوگ سب کام کریں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سمجھ گئے آپ لوگ دوستو؟ جیسے کہ اس بھائی نے سوال کیا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں دوستو، اگر وہ اچھے کام کریں گے تو جنت میں داخل ہوں گے۔ اگر کوئی بھی مسلمان دوستو اچھا کام کرتا ہے، صحیح ہے دوستو، اگر ان سے کوئی غلطی بھی ہو جاتی ہے تو جو آخرت کے دن وہ اپنے گناہوں کی سزا کر بھی جنت میں داخل ہو جائے گا۔ ایک نہ ایک دن وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ جتنے بھی مسلمان ہیں دوستو، اگر ان سے کوئی گناہ ضبط ہوتا ہے یا کوئی گناہ کرتا ہے، گناہ کبیرہ یا گناہ صغیرہ جو بھی کرتا ہے دوستو، وہ آخرت میں اللہ تعالیٰ اگر ان سے امتحان لیتا بھی ہے تو وہ اگر اس کے کچھ اعمال ٹھیک نہ ہوئے تو وہ جو ہے دوزخ میں چلا جائے گا اور دوزخ میں سزا کر پھر جنت میں داخل ہو جائے گا۔ لیکن اگر کوئی بھی انسان مسلمان جو ہے وہ اچھے کام کرتا ہے اور گناہ کی طرف وہ قریب بھی نہیں جاتا ہے تو اس کا جو صلہ ہے وہ یہ ہے دوستو کہ وہ جنت میں ہی جائے گا، کیونکہ اور وہ جیسے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے کہ کون جو ہے کسی کو دوزخ میں ڈالتا ہے یا کسی کو جنت میں ڈالتا ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ بہت بڑا بادشاہ ہے، رحیم ہے، کریم ہے، کسی کو گریس ماس دے کر جو ہے اگر وہ جنت میں ڈال دیا جائے تو وہ بہت بہترین ذات ہے دوستو۔ لیکن ہمارے پاس جتنے بھی نان مسلم لوگ ہیں، اگر وہ اچھے اعمال کرتے بھی ہیں، بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ کویسچن ہوتا ہے لیکن ان کا کیا ہوگا؟ لیکن وہ جنت میں جائیں گے یا دوزخ میں جائیں گے؟ اگر وہ لوگ نان مسلم ہیں، اگر اس میں یہ 4 باتیں موجود ہو، ایمان لانا، لوگوں کو نیکی کرنا، لوگوں کو بھلائی کی طرف بلانا اور لوگوں کو صبر کی طرف بلانا، یہ 4 باتیں اگر کسی میں موجود ہو تو دوستو وہ جنت میں داخل ہو سکے گا، اسے جنت کا ٹکٹ آسانی سے مل سکے گا۔ لیکن جو لوگ دوستو کسی نے جو ہے کلمہ شہادت نہیں پڑھی اور ان باتوں پر جو عمل نہیں کرتے ہیں تو وہ لوگ جنت میں کبھی داخل نہیں ہو سکیں گے، وہ لوگ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں چلے جائیں گے اور دوزخ کی آگ میں ان کو ساری عمر جلنا پڑے گا دوستو۔ تو اس لیے جتنے بھی دنیا میں ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے لوگ ہیں دنیا میں تبلیغ کرتے ہیں اور اسلام کے راستے پر لاتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے دوستو، بہت بڑی بات ہے۔ جتنے بھی اگر آپ لوگ پروگرام دیکھ لیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے، جتنے بھی نان مسلم ہیں، اگر وہ کرسچن ہیں، سکھ ہے، عیسائی لوگ ہیں، ہندو ہیں، وہ لوگ پروگرام کرتے ہیں، وہاں پہ کویسچن آنسر کرتے ہیں دوستو، ان کی وید سے جو ہے حوالہ دے کر ان کو سمجھاتے ہیں اور پھر وہ لوگ جو ہے قرآن مجید پڑھتے ہوئے اتنے متاثر ہوتے ہیں کہ وہ پھر کیا کر لیتے ہیں دوستو، وہ پھر ایمان لے آتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس ایک بہت بڑی بات ہے دوستو۔ اور ایک بندہ جو کہ اسلام کی تعلیمات دے رہا ہے دوستو اور دوسرا بندہ اس
के मुताबिक उस पर अमल करता है कि ये बात दुरुस्त है कि गलत है दोस्तों, फिर उस पर वो कुरान मजीद खोलता है और कुरान मजीद की बातों आयातें पढ़ता है तर्जुमे के साथ, फिर उस पर अमल करता है और फिर जो है साइंटिफिक प्रैक्टिकल जो है वो देखता है कि ये बात सच है या गलत है। तो जितने भी बातें हैं वो अगर वो 100% साबित जो है उस पर लेकिन तारीफ हो जाती है कि ये बातें सच है और बिल्कुल हक है, तो वो ईमान ले आते हैं। तो इस दोस्तों जितने भी नॉन मुस्लिम हैं इनको चाहिए कि अपनी किताबों की जो सही तरीके से पढ़े कि हमारी किताबें ठीक है कि ठीक नहीं है। अगर इनको अपनी किताबों में कोई शक या शुबात नज़र आए तो वो कुरान मजीद उठा कर देखे कि ये कुरान मजीद हमारे पास हक है और सच है, और अगर ये ईमान लाए तो ये 100% गारंटी है कि ये लोग जन्नत में ही जाएंगे। तो दोस्तों बहुत बेहतरीन वीडियो थी और मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी कीमती राय हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। वस्सलाम।